शहज़ादी। ये बहुत ही दिलचस्प और मज़ेदार कहानी है। चले आए इस कहानी को सुनते हैं। मरियम को कागज़ों से बहुत सी चीज़ें बनानी आती थी। कभी वो कश्ती बनाती जिस पर एक मल्लाह हाथ से चप्पू संभाले खड़ा होता, तो कभी जहाज़ जो लंबी उड़ान भरते हुए हवा में कल्लाबाजियाँ खाता था, और कभी महल जिनके झरोकों से कहानियों के मशहूर किरदार छिपके झांक रहे होते। एक दिन मरियम ने नाजुक सी खूबसूरत शहज़ादी बनाई जिसके बाल सुनहरी थे। उसने पीले फूलों और बूटियों वाली नीली फराक पहनी हुई थी और पैरों पर पीले लॉन्ग शूज थे। फिर उसने कागज से 10 पुतले भी बनाए, क्योंकि शहजादी अकेली अच्छी नहीं लग रही थी और उन्हें अपनी मेज के साथ दीवार पर उसने चिपकाना था। तो फिर उसने ये सब चीजें बनाई और उसे दीवार पर चिपका दिया। बाद में मरियम ने कमरे का बल्ब बंद करके टेबल लैंप रोशन किया और पीछे जाकर देखने लगी कि उसकी कागज़ की शहज़ादी कैसी लग रही है। उसे अपनी कागज़ की शहज़ादी बहुत अच्छी लग रही थी। उसके हाथ में बांसुरी थी और 10 पुतले उसके पीछे रक्स कर रहे थे। मरियम कुछ देर वहाँ रुकी रही, फिर चली रही। रात हुई तो सब सो गए। कमरे में अंधेरा था और हर तरफ खामोशी छाई हुई थी कि अचानक चिट किसी आवाज़ आई और टेबल लैंप रोशन हो गया। हल्की रोशनी में एक नौजवान बौना मेज पर चलता नजर आया। लैंप उसी ने रोशन किया था। वो लंबा सुर्ख कोट और धारीदार चुस्त पजामा पहने हुए था। पैरों में काले नोकदार शूज थे। उसने सर पर चौड़े किनारों वाली हैट भी पहन रखी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ मेज के बीच में आ गया। बौने के हाथ में एक गिटार था। उसने पहले इधर उधर देखा, फिर गिटार बजाने लगा। कमरे में हल्की सी मौसीकी की आवाज फैल गई। अचानक कागज की शहजादी मेज पर आ कूदी और गाने लगी। उसे देखकर कागज के पुतले भी एक एक करके मेज पर कूदने लगे। वो हाथों में हाथ डाले रक्स कर रहे थे। कमरे में बहुत खूबसूरत रोशनी फैली हुई थी। फिजा में धुआं की एक लकीर थी। बौना जोर शोर से गिटार बजा रहा था। अचानक धुएं की लकीर में एक चेहरा उभर आया। वो काली कश्मीरी टोपी और सब्ज कमीज पहने बड़ी बड़ी मूछों वाला एक आदमी था। उसका निचला धड़ धुएं में गायब था। वो डफली बजा रहा था। वो देर तक अपना प्रोग्राम करते रहे। फिर अचानक कमरे के कोने से रोने की आवाज आई। सब एकदम खामोश हो गए। उन्होंने पलट कर देखा तो एक बौनी बैठी नजर आई। कागज की शहजादी मेज से उतरकर उसके पास चली गई और पूछा, रुकिए रुकिए दोस्तों, रुकिए, हम आपको मजीद कहानी भी सुनाएंगे, इसको मुकम्मल करेंगे। ये बहुत दिलचस्प कहानी है। तो इतनी दिलचस्प कहानी पे हमारा एक लाइक तो बनता है ना। हमें जल्दी से लाइक देना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करना। इससे फिर हमारे में हिम्मत पैदा होती है कि हम आपको मजीद कहानियाँ सुनाएं। तो बहुत शुक्रिया आपके लाइक और सब्सक्राइब का। चलें आगे कहानी सुनते हैं। तो फिर क्या हुआ? उस शहजादी ने पूछा, क्या बात है प्यारी बौनी, तुम क्यों रो रही हो? मेरी जमीन पर एक जालिम आदमी ने कब्जा करके अपना घर बना लिया है। बौनी हिचकियां लेते हुए रोने लगी। तो तुम काजी के पास क्यों नहीं जाती? मैं गई थी लेकिन काजी ने इंसाफ नहीं किया। उसने ताकतवर का साथ दिया। ओह, बहुत अफसोस की बात है, मगर तुम फिक्र मत करो, तुम्हें इंसाफ मिलेगा, शहजादी बोली। उसने जोर से ताली बजाई। धुएं में से बड़ी बड़ी मूछों वाला आदमी फिर जाहिर हुआ। शहजादी ने हुक्म दिया, ऐवान इंसाफ सजाया जाए और जालिम मुजरिमों को हाजिर किया जाए। मूंछों वाले ने ताजीम से सर झुकाया। फिर धुएं में से ऊंची पुश्त वाली बलूत की लकड़ी से बनी खूबसूरत कुर्सी आई और एक तरफ कटहरा भी लग गया। साथ ही कुछ सिपाही भी बंदूकें हिलाते हुए वहां चले आए। शहजादी बड़े वक़ार के साथ अंदर चली। काजी की कुर्सी पर बैठी। अचानक सामने बहुत सी कुर्सियां आ लगी और कहीं से ढेर सारे लोग भी आकर उन पर बैठ गए। नौजवान बौना बूढ़ी बौनी को लेकर ऊपर आया। उनके पीछे कागज के पुतले थे। शहजादी ने खामोशी कार्रवाई का हुक्म दिया। मुलजिम को हाजिर किया जाए। कुछ देर बाद सिपाही एक बहुत मोटे आदमी को पकड़े अंदर ले आए। वो काठ का ताजिर था। उसने अदालत और शहजादी को गुस्से से देखा। शहजादी ने डपट कर उसे नजरें नीची रखने का हुक्म दिया। फिर कटहरे में बौनी आई और जुल्म की दास्तान सुनाई। उसने जमीन के कागजात पेश किए। शहजादी ने उनका जायजा लिया। फिर ताजिर को कटहरे में बुलाया गया और बोला, शहजादी साहिबा,
یہ بڑھیا آپ کو دھوکہ دے رہی ہے، میرے پاس زمین کے اصل کاغذات موجود ہیں، زمین اس نے مجھے بیچی ہے۔ شہزادی نے اس سے کاغذات لیے اور ان کا جائزہ لینے لگی، پھر چونک کر بولی، اس کے مطابق تم نے اس سال کے آغاز میں 5 جنوری کو زمین خریدی تھی۔ جی ہاں شہزادی صاحبہ، تاجر بولا، یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں نے زمین نہیں بیچی، یہ کاغذات جعلی ہیں۔ بونی چلائی، لو کیا کاغذات بھی جعلی بنتے ہیں؟ تاجر مسکرا کر بولا۔ شہزادی نے لکڑی کے ہتھوڑے سے کو زمین پر مارا اور سب خاموش ہو گئے۔ 5 جنوری کو تو چھٹی کا دن تھا، تم نے اس کاغذ کیسے بنوائے؟ نہیں جی، وہ چھٹی کا دن نہیں تھا، ہو سکتا ہے تاریخ غلط لکھی گئی ہو، تاجر سوچتے ہوئے بولا۔ شہزادی نے کاغذات بنانے والے کو عدالت میں لانے کا حکم دیا۔ کچھ دیر بعد سپاہی ایک آدمی کو ساتھ لے کر اندر آئے، اسے کٹہرے میں بلایا گیا۔ کیا یہ کاغذات تم نے بنائے؟ شہزادی نے پوچھا۔ آدمی نے کاغذات دیکھتے ہوئے بولا، جی ہاں، یہ میرے ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں۔ کیا تم کو ان میں کوئی غلطی نظر آتی ہے؟ جی نہیں، یہ ہر غلطی سے پاک ہے۔ شہزادی نے کاغذات لے لیے، پھر بولی، اچھا، کیا تم اتوار کے دن بھی دفتر جاتے ہو؟ نہیں جی، اس دن چھٹی ہوتی ہے، آرام کا ایک دن ہی تو ملتا ہے۔ پھر تم نے کاغذات اتوار کے دن کیسے بنائے؟ شہزادی غصے سے چیخی، جی نہیں، اس دن تو پیر تھا، یہ صبح سویرے میرے گھر، یہ کہہ کر یہ آدمی اپنے ہونٹ سختی سے بھینچ لیے، جیسے منہ سے کوئی غلط بات نکلتے نکلتے رک گئی۔ اچھا، تم گھر پر بھی کاغذات بنا دیتے ہو؟ شہزادی نے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ نہیں نہیں، یہ میرے گھر کے قریب رہتا ہے، ہم مل کر دفتر گئے تھے۔ آدمی سنبھل کر بولا، تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ کاغذات جعلی ہیں۔ سپاہیوں، اسے پکڑ لو اور اس وقت تک مارتے رہو جب تک کہ اپنا جرم قبول نہ کر لے، شہزادی نے حکم دیا۔ سپاہیوں نے اسے پکڑا اور مارنا شروع کر دیا۔ کمرے میں چٹاخ چٹاخ تھپڑوں کی آوازیں گونجنے لگیں۔ کچھ دیر کے بعد آدمی نے ہار مان لی اور کہا، ہاں جی، یہ جعلی کاغذات ہیں۔ اب شہزادی تاجر کی طرف گھومی، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں، مگر وہ فوراً سنبھلا اور بولا، یہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے، قاضی کی عدالت سے فیصلہ ہو چکا ہے، میں اس عدالت کو نہیں مانتا۔ کیوں؟ تم اس عدالت کو کیوں نہیں مانتے ہو؟ شہزادی نے پوچھا۔ اس لیے کہ تم کاغذ کی شہزادی ہو، تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، انسانوں کے درمیان فیصلہ گوشت پوشت کے انسان کرتے ہیں، یہ سپاہی بھی میرا ساتھ دیں گے۔ کیوں بھائیوں، کیا تم میرا ساتھ دو گے؟ میں تمہیں مالا مال کر دوں گا۔ سپاہی کچھ دیر سوچتے رہے، پھر بولے، ہاں، ہم اپنے جیسے آدمی کا ساتھ دیں گے، کاغذ کی شہزادی سے ہمیں کیا لینا دینا؟ پھر تم کو بھی سزا ملے گی، شہزادی بولی۔ اس نے کاغذات کے پتلوں کو اشارہ کیا، وہ ان پر ٹوٹ پڑے اور اتنا مارا کہ وہ معافی مانگنے لگے۔ پھر انہوں نے کاٹھ کے تاجر کو بھی پیٹ ڈالا، وہ بھی رونے دھونے لگا۔ شہزادی نے آدمی کو نئے کاغذات بنانے کا حکم دیا۔ آخر زمین واپس بڑھیا کے نام ہو گئی۔ پھر شہزادی نے کاغذ کے پتلوں کو محل میں شمار کرنے کا حکم صادر کر دیا۔ وہ باہر نکل گئی۔ کچھ دیر بعد آ کر انہوں نے کام پورا ہونے کی اطلاع دی۔ آج انصاف کا بول بالا ہو گیا۔ اگر گوشت پوش کے انسان حق اور سچ کا ساتھ نہیں دیں گے تو انصاف کاغذ کی شہزادی کو ہی کرنا پڑے گا، شہزادی بولی۔ یہ کہہ کر اس نے عدالت ختم کی۔ سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ شہزادی اور پتلے واپس دیوار پر جا کر چپک گئے۔ تھی نا دوستوں مزے کی کہانی؟ تو اب جلدی سے ہماری نئی کہانی سنیں۔ چینل پر اور بھی بہت ساری دلچسپ کہانیاں ہیں، آپ ان سے بھی لطف اندوز ہوں اور نئی کہانیوں کا بھی انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔